हमारा अब 20-25 मिनट में आप पंजाब पहुंच जाते, एयरपोर्ट पहुंचा और उसी शाम जहाज़ में बैठ कर चला गया। फिर उसका भाई अगले दिन उसका भाई गिरफ्तार हो गया, उसको छुपा हुआ था, वो सारा हमने प्रेशर डाला, सबको पुलिस ने प्रेशर डाला, वो गिरफ्तार हो गया। तो जो दो थे मुजरिम, ये दोनों भाई मोटरसाइकिल पर गए थे, एक भाई पकड़ा गया, एक भाई जो है वो बाहर चला गया, उसके लिए रेड वारंट्स। दिन रात हमारी पुलिस लगी है, गवर्नमेंट लगी हुई है कि वो चाहे दुबई हो चाहे सऊदी हो वहाँ हम पकड़ ले, इंशाल्लाह पकड़ा जाएगा। दिखाते रहे कि वहाँ पे खाली खोल नजर आए हैं, दो तीन पुलिस आखिर तक उनको नहीं उठा सकी। और दूसरा रेड वारंट के हवाले से दो सवाल है, कब तक आपको इम्कान है कि वो मुल्जम पकड़ के ले आएंगे, इसका तरीका क्या है? देखिए भाई, हर दुनिया का एक सिस्टम है, इंटरनेशनल रिलेशंस है, इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, यहाँ से रिपोर्ट जाती है, थ्रू फॉरेन ऑफिस जाती है, पूरा प्रोसेस, फिर उनके फॉरेन ऑफिस जाता है, फिर उसके थ्रू उस पर एक्शन लिया जाता है। तो वो तो टाइमिंग मैं किसी का नहीं बता सकता, लेकिन हमने हमने अपना काम जो करना था अपनी साइड से हमने शुरू कर दिया। उसको कल पुलिस ने गिरफ्तार किया और उसको बकायदा उसका मुकदमा भी दर्ज हुआ है, लेकिन राव अनवर अभी तक वो मोबाइल भी यूज कर रहा है, मैसेजेस भी करते हैं, उसको गिरफ्तार नहीं किया, क्या इसके पीछे जरदारी का हाथ हो सकता है? मुझे नहीं पता किसका। खटक साहब, 2016 में आपके हरिपुर में ब्रिटिश नेशनल का कत्ल हुआ, 2016 सितंबर में, उसके साथ आपका एक पीटीआई का जो बंदा था जिसका जिले चौकीदार था वो भी कत्ल हुआ। वो जो प्रोसेस हुआ आपने और फवाद साहब ने पुलिस का बहुत अच्छा इमेज पेश किया, बहुत अच्छा था। 16 जनवरी 2018 को पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके और ब्रिटिश हाई कमीशन ने मुझे डिटेन किया कि आप सीपीओ ऑफिस में पुलिस हेडक्वार्टर में एक मीटिंग है, आप वो अटेंड करें। उस मीटिंग में आपका एसपी हरिपुर इन्वेस्टिगेशन और डीएसपी हरिपुर इन्वेस्टिगेशन था और एआईजी था और मैं था। जब वो मीटिंग खत्म हुई, मैं सीपीओ के दफ्तर के अंदर था, कंपाउंड में था, मुझे हरिपुर से कॉल आई कि आपने ये क्वेश्चन रेज किया, आपने ये क्वेश्चन रेज किया। और उस जो मर गया पीटीआई वाला लड़का इफ्तिखार कंदोली, उसके लिए आपने 10 लाख रुपए उसकी वालदा को भेजे थे एक साल पहले, उनको आज तक सिर्फ 70,000 रुपए मिले, 9,30,000 रुपए कहाँ है? देखिए, मैंने ना भेजे ना मैंने कोई वादा किया था, क्योंकि मर्डर्स और चीज़ों में हुकूमत किसी को पैसे नहीं दे सकती। ये जहांगीर तरीन गए थे, उन्होंने उनसे कोई कमिटमेंट की थी, क्योंकि सूबाई हुकूमत ऐसे नॉर्मल मर्डर्स में और उसमें पर्सनल उसमें नहीं पे कर सकती है, धमाकों में दहशतगर्दी में कर सकते हैं। और ये जो पुलिस के आला अफसरान की बातें लीक हो के वहाँ पुलिस हेडक्वार्टर से किस तरफ पहुंची, आप कहते हैं कि पुलिस क्या करती है? ये तो शायद आपके किसी दोस्त ने किया हो क्या? एक मिनट, क्या जी? मैं कह रहा हूँ कि पुलिस आपने बताया बहुत अच्छा काम कर रही है, हमने मान लिया, जो मुजरिम पकड़े जा रहे हैं उनकी सजाओं के ऊपर का अमल करेगा। देखें, सीधी सिंपल सी बात है, पुलिस पकड़ती है, केस बनाती है, एफआईआर बनाती है, इन्वेस्टिगेशन करती है, अदालत को हवाले करती है, फिर फैसला अदालत का। देखिए, मेन मसला है कि सही इन्वेस्टिगेशन हो, सही एफआईआर बने, तो वो नहीं बच सकता। तो पुलिस अगर ट्रेंड हो तो अदालत से पूछे, मैं क्या कर सकता? सीएम साहब विद योर परमिशन, सीएम साहब विद योर परमिशन, नहीं मैं जवाब दे दूं। सीएम साहब ने आपको जो सिविल प्रोसीजर के अंदर रिफॉर्म्स है कि एक साल के अंदर फैसला होगा वो तो बता दिया, जो क्रिमिनल प्रोसीजर की आप बात कर रहे हैं 4 साल की, वो सीएम साहब ने आपको बताया कि हम फेडरल गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन भिजवा चुके हैं, अगर वो कानून पास करे तो 3 महीने में फैसला आ जाएगा। आपने अपने बयान में इरादा किया है, एक बात फिर आपने कहा कि छोटे मोटे वाकयात पर पुलिस पर उंगली नहीं उठानी चाहिए, क्या आप आसमा और मतदान पेश आने वाला वाकया है उसको आप छोटा समझते हैं? नहीं, मैं छोटा नहीं समझता हूँ, तो पुलिस ने तो नहीं कहा। देखिए, बात सुनिए आप, फिर एक बात को अगर मैं कोई बात सच अगर सच बोलूँ तो आप समझ देंगे पता नहीं ये क्या कह दिए। आप मेरे से ज़्यादा सब पता है कि दुनिया में क्या है, मुल्कों में क्या होता है, वाकयात होते और नहीं होते, ये आप सबको इलम है। लेकिन अगर मेरे मुँह से निकलेगा तो एक
ہیڈ لائن لگ جائے گی. تو میں نے جنرل بات کی کہ واقعات ہوتے, لیکن واقعے سے پہلے تو کوئی کسی کو نہیں پکڑتا, لیکن واقعہ کے بعد اگر ایکشن نہ ہو, پولیس کی کارروائی صحیح نہیں ہو, تو میں آپ مجھے رپورٹ کریں اور میں کمیٹی بنا لوں گا. میں ڈائریکٹ آرڈر نہیں کر سکتا, میں تین کمیٹی بنا کے ان کے خلاف انکوائری اور فیصلہ کروں. میں صرف ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں, آپ سے یہ ریکویسٹ ہے, چونکہ پریس کانفرنس کے اندر اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ کو سچ بتائیں. ایک, ہم آپ کو انفارمیشن ریلیز کریں گے کہ اس قسم کے واقعات جو خواتین کے اوپر زیادتی ہوئی, جو سیکشول بچوں کے ساتھ ہوئے, اس حوالے سے خیبر پختونخوا کی پولیس کی پچھلے دو سال کی کارکردگی آپ کے سامنے رکھی جائے گی, اور باقی صوبوں کی رکھی جائے گی کہ کیا باقی صوبوں میں کیا ہوتا رہا ہے. ایک مردان کے کیس کے اوپر آپ اس سے پیچھے جائیں, قصور کے اندر 7-8 واقعات ہو جاتے ہیں تو ایک چیز اٹھتی ہے. ہمارے ہاں ایک ریکارڈ ہے, اور یہ آپ کی بھی ذمہ داری اور ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے ایکشن لیے, پنشمنٹ کی, پولیس کی, اس سے بہت اچھے رزلٹ آئے. میں اسے بالکل انکار نہیں کرتا, کیونکہ کوہار سے میں بھی تعلق رکھتا ہوں, اس کسی کو مجھے سارا کچھ پتا ہے, اس میں پولیس کی غفلت ہے. جو اصلاحات میں جو جس طرح سیاسی مداخلت بند ہوئے اس کو بھی ہم مانتے ہیں, بلکہ سارے مانتے ہیں میڈیا میں کہ کوئی ایم پی اس پہ مداخلت نہیں کر سکتا, وزیر کچھ نہ کچھ کریں گے, لیکن زیادہ تر رکے ہوئے ہیں. لیکن جہاں پہ پولیس کی غلطی ہے وہاں پہ آپ کیوں رک گئے, ان کو پنشمنٹ کیوں نہیں دیتے؟ ڈی پی او مردان آپ کے سامنے ہے, وہاں پہ مشل خان کیس میں اس میں بہت بڑی غفلت ہوئی ہے, اس کے ریکارڈ بھی ہے, اس کیس میں بھی اس کی کافی کوتاہی ہیں, یہ کچھ انفارمیشن آپ کو پہنچی بھی ہوں گی. اس طرح کوہاڑ میں جو غلطی ہوئی ہیں, بے خان ہوئی ہیں, ان کو سزائیں باقی مانتے ہیں آپ لوگ, جس طرح پولیس کو آزاد کی ہو, جس طرح آپ لوگ بار بار سیاسی بنا دیے, ہر جلسے میں پولیس کے ذکر ہو رہے ہیں, ہر جگہ پہ ہو رہے ہیں, اس سے وہ غلط فائدہ اٹھا کے وہ تو اور بھی طاقتور ہو گئے. دیکھیے بات یہ, دیکھیے پنشمنٹ اس طرح ہے کہ میں کئی کیسز بتا دوں جہاں میں نے کمیٹیاں بنائی ہے, ان کے ڈسمسل ہوا ہے. یہاں تک اب تو میں جب ڈی پی او کو فون کرتا ہوں کہ اس بندے نے, اور وہ اس کو بلاتا ہے ڈائریکٹ, یہاں پر پنشمنٹ ڈائریکٹ نوکری. میں آپ کو ریکارڈ دے سکتا ہوں کہ غلط کام پر کتنے لوگ نوکریوں سے نکلے. اس میں ہمارے ڈی آئی جی نوکری سے گئے, ہمارے ڈی ایس پیز گئے, ایس پیز گئے, آپ جب چاہے ریکارڈ. اور اگر کوئی مجھے کمپلینٹ کرے, کوئی لکھ کر دے دے, میں آپ کو مہینے کے اندر اندر. حکومت کی جانب سے آپ کے ایک سینیٹر نے سینٹ میں بل پیش کیا کہ جن پارلیمنٹرین نے قرضے معاف کرائے ہیں وہ بل ڈیٹیل دی جائے. 1997-1998 کے حکومت کے اعداد شمار ہیں کہ حافظ آباد اسٹرا بورڈ مل, آپ بورڈ آف ڈائریکٹر ہیں, آپ نے قرضہ معاف کروایا یا نہیں؟ نہیں, میں نے قرضہ نہیں معاف. تھینک یو, تھینک یو.